बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद न्यादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 10 फरवरी है और दिन है सोमवार का। आपसे पहला इंटरेक्शन, कुछ ताज़ा तरीन खबरें और अपना नया वीलॉग। सबसे पहली खबर ये है कि हुकूमत ने कहा है कि उन्होंने 11 माह में 1.5 लाख जो मुलाजमतें हैं वो ख़त्म कर दी हैं। 1.5 लाख, और कितने में? 11 माह में। और बड़े फ़ख्र से उन्होंने ये बात बताई है क्योंकि इनकी तनख्वाहें बचेंगी, इनके जो है ना वो पेंशन वगैरह बचेंगी और फिर ये जिस तरह कर रहे हैं उस तरह करेंगे। तो बहरहाल ये खबर आपको देनी थी। अगर आप भी सरकारी मुलाजिम हैं तो अपनी खैर मनाएं क्योंकि 11 माह में 1.5 लाख जो मुलाजमतें हैं वो ख़त्म कर दी गई हैं। अगली जो खबर है वो खबर ये है कि 2 साल में जो गैस है वो 200% वो महंगी की गई है। ये जो है इदारा अदाद शुमारियात, उन्होंने आज इस बात का ऐलान किया है कि 200% 2 साल में, एक साल में 100%, फिर दूसरे साल में 100%, 2 साल में 200% गैस महंगी हो गई है। और अगर आपके बिल्स आ रहे हैं तो आप उन बिल्स में आप फ़र्क देख लें कि पहले आपका बिल कितना आता था और अब आपका बिल कितना आता है। इसके अलावा जो अगली खबर है वो ये कि बंगाली जो है वो हर मामले में मैदान मारते जा रहे हैं। वहाँ पे अब तहरीक शुरू हुई है, डेविल हंट, शैतान का शिकार। जहाँ जहाँ पे हसीना वाजिद ने अपने बंदे इंस्टॉल किए थे, वो जालिम, वो करप्ट, वो लुटेरे, तो अब एक एक को जो है ना वहाँ पे चुन चुन के निकाला जा रहा है और चुन चुन के उन पर मुकदमात बनाए जा रहे हैं। यकीन करें कि अगर कभी पाकिस्तान में डेविल हंट शुरू हुआ तो मेरा ख्याल है कि जो है वो ये जितनी भी शराफिया है ये सारी लपेट में आ जाएगी। चाहे वो ब्यूरोक्रेसी है, चाहे वो पुलिस है, चाहे वो जो है ना अशराफिया है, चाहे वो हुक्मरान है, ये सारे डेविल हंट में आएंगे। तो बहरहाल हम सबक सीखने को तैयार नहीं हैं। बंगालियों से हमारे ही हिस्सा थे और 1971 में उनकी पैदाइश हुई, लेकिन वो ज़बरदस्त जो है वो ट्रेंड सेट कर रहे हैं और अब उन्होंने तहरीक शुरू की है डेविल हंट की। और बहुत सारे बंदे जो है वो गिरफ्तार कर चुके हैं क्योंकि वो लोग जो है ना वो हसीना वाजिद की शय पर वो सरकारी काम नहीं कर रहे थे। वो अपने बंदों को नवाज रहे थे, वो हलवा मांडा बना रहे थे, रोकड़ा बना रहे थे, लोगों को तंग कर रहे थे। जिस तरह आजकल आपके सामने जो है वो पुलिस की या पाकिस्तान की सूरत हाल है कि वो लोग क्या कर रहे हैं। उसके बाद अगली बात जो है वो ये कि वज़ीराबाद के एक पूरे मोहल्ले पर पुलिस ने जो है वो हमला किया है, पूरे मोहल्ले पर। और कसूर क्या था कि वो 8 फरवरी के यौम शाह के लिए जो है वो निकले थे या निकलना चाह रहे थे। और अफसोसनाक वाक़या वहाँ पे ये पेश आया कि 2 छोटे छोटे बच्चों को वहाँ पे मारा पीटा गया। तो उनकी जो दादी थी वो जो है ना चीखी चिल्लाई, इस दौरान उनको हार्ट अटैक हुआ और वो इंतकाल कर गई। आपको बड़े अच्छी तरीके से याद होगा कि जब दूसरे खलीफा राशिद ने पूरी हुक्मरानी का मंशूर दिया था 2 लाइनों में, उमर इब्न खिताब रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया था कि अगर फुरात के किनारे पर एक कुत्ता भूख और प्यास से वो मर गया तो उसके बारे में वो उमर से ज़रूर पूछताछ होगी कि तुम खलीफा थे। हालांकि आपको पता है कि कुत्ता एक प्लीज जो है ना वो जानवर है हमारे नज़दीक, लेकिन आप अंदाज़ा करें कि खलीफा ने किसकी जो है वो तशबीह दी। और ये तो जीते जागते इंसान है, हमारी माओ के। अब वो उन बच्चों की दादी थी तो हमारी भी दादी या माओ के बराबर होंगी, लेकिन यहाँ पे खुली छूट दे रखी है। इसी तरह का एक वाक़या पेश आया कोटद्दू में पीटीआई के एक नौजवान जो है वो रहनुमा को इसी तरह जो है वो जान से मार दिया गया और वहाँ के लोगों ने जो लाश थी वो रोड पे रख कर जो है एहतजाज किया। लेकिन अफसोस होता है पीटीआई की क़यादत पर कि पीटीआई क़यादत वहाँ पे शिरकत नहीं करती, वहाँ पे जाती नहीं, लोगों का हाल नहीं पूछती। पीटीआई क़यादत का ये हाल है। आपको याद होगा कि इमरान खान जब वज़ीर आज़म बने तो इन बदतमीज़ों ने
कैसा तूफान बदतमीजी बर्पा किया था कि इमरान खान तकरीर नहीं कर सके। पंजाब वालों का ये हाल है, वो रुकन तो बन गए, तनख्वाह भी टाइम पे मिलती है, TADA भी, लेकिन जो ही वो वज़ीर आला तकरीर करने के लिए खड़ी होती हैं तो भच्चर साहब, हालांकि हैं भी मियाँ वाली के, वो वॉकआउट कर जाती है सारी अपोजिशन, और ये नलायक वो अपनी मर्जी से अपना भाषण देती रहती है। बहरहाल जो पंजाब की लीडरशिप है, यानी सदीक जान ने यहाँ तक जो है वो कह दिया है कि जो पंजाब के PTI के मेंबर्स हैं ना, वो अपने जो नीचे सपोर्टर्स हैं उनकी शिकायतें पुलिस वालों को लगाते हैं कि जी हम तो निकलना नहीं चाहते, हमें ये सपोर्टर्स मजबूर करते हैं, इनके दिमाग पर इनकलाब चढ़ा हुआ है, और पुलिस फिर उन सपोर्टर्स को तंग करती है। यानी यहाँ तक बात आ गई है पंजाब में, यहाँ तक कि जो PTI के लीडर्स हैं वो अपने सपोर्टर्स की शिकायतें पुलिस को लगाते हैं, और पुलिस फिर, अब वो ज़ाहिर सपोर्टर्स आम लोग हैं मेरी तरह, पुलिस फिर उनको तंग करती है, उनके घरों में जाती है। यहाँ तक ये इमरान खान को आलिया हमजा रिपोर्ट दें कि पंजाब हस्बे मामूल जो पंजाब की तारीख है मुखबरी करने की, और जो है ना वो खबरें देने की, और घोड़ी पाल मुरब्बे लेने की गोरों से, वैसे भी आपको पता है गद्दी नशीन, वडेरे, इसके अलावा ज़िम्मेदार, इसके अलावा जागीरदार, इसके अलावा पीर, उनसे भरा हुआ है पंजाब। तो ये कुछ जो है वो पंजाब की लीडरशिप कर रही है। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये कि आदिल राजा पर जो है वो फातिहा पढ़ दी गई है। आदिल राजा बिल्कुल वैसे ही, आपने भी सुना होगा, कभी कौन सी बोंगी मारता है, कभी कौन सी बोंगी, लंदन में बैठकर कभी कहता है फलां गद्दार है, कभी कहता है फलां गद्दार है, हालांकि PTI से उसका लेना देना ही नहीं है। PTI अच्छा कर रही है, बुरा कर रही है, जो भी कर रही है तो भुगत भी रही है। वो वहाँ पे बैठ के कभी किसका नाम, कभी किसका नाम, इस तरह जो है ना वो आप जो है ना ब्लैंकेटली आप हर एक को गद्दार डिक्लेयर कर दें, वो भी गद्दार है, वो भी गद्दार है, और आप इंग्लैंड के पुरसकून माहौल में, पुरसकून घर में और खूबसूरत शहरों में बैठकर आप तबसरे करें। बहरहाल इसको जो है वो चंदा खोर गिद्ध का नाम दिया गया है, क्योंकि इनको चंदे बहुत मिलते हैं। ये फिर तकादा भी करते हैं कि हमारी जो है ना, ये जो हम है ना, यानी हमारा डेटा भी अपना होता है, हमारा कंटेंट भी अपना होता है, हमारी मेहनत भी अपनी होती है, आपके सामने अपनी मारूजात रखते हैं, और जो है ना वो आप पे डिपेंड करता है। आप उस पे तनकीद करें, बहुत शुक्रिया, आप तारीफ करें, बहुत शुक्रिया, लेकिन वो साथ साथ फिर पौंड और हलवा मांडा भी मांगते हैं। तो वो तो बड़ी ज़बरदस्त भी लॉगिंग है कि बंदा जो है ना साथ साथ जो है ना वो भी हेल्प भी मांगे। तो बहरहाल उसको जो है वो चंदा खोर गिद्ध का खिताब दिया है, और ये खिताब दिया है इमरान रियाज खान ने। बहरहाल ये कुछ खबरें थी जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है। और इसके अलावा आज जो है वो डी चौक पे बहुत बड़ा एहतजाज हुआ, ज़बरदस्त एहतजाज था। वकला डिवाइडेड थे, यानी कुछ वकला जो है ना वो हुकूमत की साइड पे थे, और कुछ वकला एहतजाज कर रहे थे। बहरहाल फिर भी बड़ी तादाद थी डी चौक में। एक दफ़ा फिर डी चौक आबाद हो गया। एग्जैक्ट वही जगह थी जहाँ पे जो है ना वो गोलियाँ चली, जहाँ पे लोग शहीद हुए। इर्द गिर्द की इमारतों की लाइट्स को बंद किया गया। बहरहाल वहाँ पे जो है वो काफ़ी, ये मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूँ कि हमारे जो आइन और कानून के साथ खड़े होने वाले जज थे, या जो अपराइट जज थे, उन्होंने ट्रेन मिस कर दी है। ये जब ताना बाना बुना जा रहा था ना, वो सही वक्त था खड़े होने का। बहरहाल जजेज ने भी उसका इदराक नहीं किया, वकला ने भी उसका इदराक नहीं किया, और ये भी बहुत ज़्यादा चेमगोइयाँ हैं कि DHA के साथ वकला कॉलोनी का ठेका हुआ। अब वकला कॉलोनी को DHA जो है ना वो करेगी, फर्निश करेगी, बना कर देगी, और फिर जाहिर है DHA का जब नाम आए तो फिर आपको पता है बड़े बड़े जो है ना वो जगह छोड़ जाते हैं। तो ये तो फिर वकला हैं। बहरहाल अब हम आते हैं अपने वीलॉग पे, और हम आज फिर जिक्र करेंगे ये खामोशी कहाँ तक। मैंने आपको बताया था लेफ्टिनेंट जनरल शाहिद अजीज, ये ऐसी किताब है, आप हैरान होंगे कि ये किताब जो है ये उठवा ली गई बुक स्टोरों से। ये ऐसा मास्टरपीस है। और फिर आपको पता है ऐसा लेफ्टिनेंट जनरल जो DGMO हो, ऐसा लेफ्टिनेंट जनरल जो कोर कमांडर जो है ना लाहौर हो, ऐसा जो है ना लेफ्टिनेंट जनरल जो
चीफ ऑफ जनरल स्टाफ हो, CGS आर्मी चीफ के बाद होता है, और ऐसा लेफ्टिनेंट जनरल जो रिटायरमेंट के बाद चेयरमैन नैब हो, तो वो क्या कुछ जानता होगा। तो ये जो किताब है ना, ये किताब जो है वो मैं आपको क्या बताऊं कि ये किताब क्या है। बहरहाल उसका एक छोटा सा एक इंतहाई खौफनाक हिस्सा आपके सामने रखूंगा, जो है ना वो शाहिद अदील साहब की जो किताब है, ये खामोशी कहाँ तक, और फिर बहुत पुरस्कार तौर पर ये लेफ्टिनेंट जनरल या तो मारा गया, परवेज़ मुशर्रफ ने कहा, या फिर शहीद हुआ। इनके बारे में कहा गया ये शामी मुजाहिदीन के साथ जो है ना वो लड़ता हुआ मारा गया, और ये भी कहा जाता है कि कुन्नड़ में जो है ना ये ड्रोन अटैक का शिकार हुआ जब ये तालिबान के साथ मिलकर जो है वो लड़ रहा था, और ये लेफ्टिनेंट जनरल ये ख्याल करता था कि मैंने जो खिदमत जो है वो पाकिस्तान आर्मी में की है, तो अब उसका अजाला इसी तरह हो सकता है कि मैं तालिबान के साथ मिलकर लड़ूं। उसके बाद चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ चुन चुन कर क्लाउन और जोकर्स ले आए हैं। ये मैं नहीं कह रहा, ये कोई पीटीआई का लीडर नहीं कह रहा, बल्कि ये ताज़ा ताज़ा जो सैयद बने, जो शाह बने, जो नून लीग का टटपुंजिया है, टाउट है, जो आर्मी का टाउट है, ये उन्होंने फरमाया है। उसके बाद मिलिट्री जज, मिलिट्री बेंच और जजों की बंदर बांट, ये इंतहाई खौफनाक जो है ना इंकशाफ किया है रबिया बाजवा ने, या राबिया बाजवा, मादरत अगर उनका मैं नाम ठीक नहीं ले रहा, बहुत ज़बरदस्त वकील रहनुमा है। और यकीन करें कि उनकी ये बात सुनकर मैं हैरान और परेशान रह गया कि जिस मुल्क की अखलाकियात इस लेवल पे पहुंच जाएं, तो वहाँ पे उस मुल्क का क्या मुस्तकबिल है सिवाय अनारकी के। और आखिरी बात, हम पैसे जो है वो कुप्पियों के लिए और इयाशी के लिए नहीं देते। ये क्या चक्कर है। IMF का एक वफ्द आना था वो फरवरी के एंड पे या जो है ना मार्च के शुरू में, लेकिन वो वफ्द जो है वो पहुंच गया है, और इस दफ़ा वो बड़ी बड़ी किताबें लेकर जो है वो आए हैं और उन्होंने किताबें खोल दी हैं। उन्होंने ये वो रजिस्टर खोला है जिस तरह आप शायद मेरी तरह उधार न लेते हो कि जब आप किराने की दुकान पे जाते हैं और वो रजिस्टर खोल दे तो बंदे की दिल की धड़कन तेज हो जाती है कि पीछे कितने पता नहीं देने हैं पैसे। तो उन्होंने आकर रजिस्टर खोल दिए हैं, उन्होंने आकर सारी जो है ना वो जो है वो फैक्ट्स देखने शुरू कर दिए हैं। फिर जब आप उधार पे पीते हैं और उधार पे आप इयाशियाँ करते हैं, मैंने आपको बताया है कि जो है ना ये अरबों रुपया ये रोज़ का फोंकते हैं, और फोंकते किस पे हैं, अपने ऊपर फोंकते हैं, अपना डीजल, अपना पेट्रोल, अपने जोराने, अपने असराने, अपने इशाइये उस पे फोंकते हैं। मेरा तो पहले दिन से मौक़िफ़ ये है कि वो ऑडिट क्यों नहीं करते। वो तो जानबूझ के हमें नीचे लगाने के चक्कर में है कि ये धंसता जाए, मुल्क धंसता जाए। बहरहाल वो वफ्द आया हुआ है, उन्होंने जजों से भी मुलाकात करनी है। खासकर सारे कोर्ट रिपोर्टर कह रहे हैं कि उनके जो कंसर्न है वो 26वीं तरमीम पे हैं, उनके जो कंसर्न है वो पीका पे हैं, और उनके जो कंसर्न है वो जमहूरियत पे हैं। वो ये पैसे देते हैं कि जो है ना वो आप इस्लाहात करें, आप अपना इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर करें, आप कानून की हुक्मरानी बेहतर करें, ताकि आपके मुल्क में जो है वो बैरूनी सरमायाकारी आए, आपका मुल्क फले फूले, आप लोगों को कानून के नीचे लाएं ताकि लोग करप्शन कम से कम करें। ये बिल्कुल जो है ना वही सूरत हाल है। आपको भी याद होगा, मुझे तो याद है कि जब हम प्राइमरी स्कूल में या मिडिल में पढ़ते थे तो अचानक जो है ना वो ऐलान होता कि जो कोई एजुकेशन का अफसर वो आ रहा है जी उसके लिए इंस्पेक्शन के लिए, तो फिर हेडमास्टर साहब की दौड़ें लगती, वो जी चूना करवा और स्कूल को ठीक कर और बच्चों का यूनिफॉर्म एंड सो एंड सो एंड सो। उसी तरह आजकल इनकी हालत है। और ये आज़ाद मुल्क है कि वो 17 वजारतों से वो बातचीत करेगा और 17 वजारतों से हाल हवाल पूछेगा। अब अगर उन्हें सही हाल हवाल बताया जाए और उन्हें बताया जाए कि हम कौन सा ब्रांड खांसी के शरबत का पीते हैं, हम कौन सी जो है ना कुप्पी वो पीते हैं, तो उनको IMF वालों को पता चल जाएगा। लेकिन मैंने आपको पहले ही बताया ना, ये बैन अल-अक़वामी एजेंडा है। यानी आप किसी बंदे को जो खुदा न खासा आइस का नशा करता है, जो चर्स पीता है, जो हेरोइन पीता है, वो आपसे उधार मांगने आए, तो आपको पहले पता होगा कि इसने वापस कहां से करने।
تو یہی حال پاکستان کا ہے، لیکن وہ پیسے دیتے جا رہے ہیں۔ بہرحال اس وقت سے ہمیں بڑی امید ہے کہ یہ وقت صحیح صورتحال جا کر جو ہے وہاں پہ پیش کرے گا اور ان کو شٹ اپ کال دے گا۔ اول تو دے ہی نہ، میں تو اس حق میں ہی نہیں ہوں کہ ان کو دے ہی نہ، یعنی یہ کوئی عوام پہ لگاتے ہیں، یہ ٹرانسفر کر دیتے ہیں دوسرے ملکوں میں اور کھاتے پیتے ہیں، جس طرح وہ امریکہ نے USAID بند کر دیا، بالکل ٹھیک کیا ہے۔ اس میں $5 ملین تو وہ جو ہے نا شہری رحمان کھا گئی ہے جمہوریت کے نام پہ۔ اب شہری رحمان کو $5 ملین کے ساتھ تولیں تو وہ ڈالر زیادہ ہوں گے، جس طرح اس کی حالت ہے، لیکن وہ کھا گئی ہے، بڑے سٹائل سے سگریٹ پیتی ہے۔ تو یہ اسی طرح ہو رہا ہے۔ اس کے بعد جو ہے نا وہ رابعہ باجوہ کا میں ذکر کر رہا تھا، انہوں نے کہا جی یہ ملٹری جج ہیں، یہ جو بینچ بنا ہوا ہے آئینی بینچ، یہ ملٹری بینچ ہے اور ججوں پر معاہدہ ہوا ہے، یعنی 10 جج ہوں گے نون لیگ کے، 10 جج ہوں گے پیپلز پارٹی کے، کوئی 1-2 جج ہوگا MQM کا، یعنی حصہ بقدر جسہ یہ دیا جا رہا ہے کہ کل کو عدالت میں جو بھی پھنسا نا تو اس کے بندے موجود ہوں۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ اگر ججز ان کی خدمت کریں گے، اگر 10 کیس ان کے جو ہے نا وہ سیٹل کریں گے تو 5 کیس اپنے بھی سیٹل کریں گے، اپنا بھی حلوہ مانڈا پکڑیں گے، اپنے بھی روکڑے پکڑیں گے۔ آپ اسلام آباد میں جائیں، آپ صرف وکیلوں کی گاڑیاں دیکھیں، آپ وکیلوں کا کروفر دیکھیں، آپ حیران رہ جائیں گے کہ یار یہ تو 50 روپے کا جو ہے نا ڈومیسائل جو ہے نا بناتے ہیں اور 500 کا یہ، لیکن سب کو جو ہے نا وہ ملا کے اپنے ساتھ ملا کے جو ہے نا وہ کھلایا جا رہا ہے، مل کے کھیل رہے ہیں سارے کہ آپ نے ہماری خدمت کرنی۔ آپ دیکھ نہیں رہے سپریم کورٹ میں کیا ہوا، آپ دیکھ نہیں رہے جاج آفریدی کس طرح جو ہے نا 3رے نمبر پہ چیف جسٹس بن گیا۔ تو رابعہ باجوہ نے کہا کہ یہ ٹوٹل ملٹری ہے، انہوں نے بالکل سٹریٹ کہا، یعنی واقعی بات تو ٹھیک ہے نا، یہی ہم کہتے ہیں کہ یہ سارا کچھ جو ہے وہ ایک بندے کو روکنے کے لیے پورا ملک برباد کیا جا رہا ہے۔ ملک کی پولیس برباد کر دی، ملک کی عدلیہ برباد کر دی، ملک کا قانون برباد کر دیا، ملک کا جو ہے نا وہ ملک کے ججز برباد کر دیے۔ او خدا کے بندے، نہ تم نے ساری عمر رہنا ہے نہ عمران خان نے رہنا ہے، تم لوگ اس ملک کو برباد کر رہے ہو اور کس اتھارٹی پہ برباد کر رہے ہو؟ یہی رابعہ باجوہ نے کہا کہ یہ سارا ملٹری ہے، یہ سارا ملٹری اسٹیبلشمنٹ کروا رہی ہے۔ 26ویں ترمیم کو انہوں نے ملٹری جو ہے نا ترمیم قرار دی۔ آج سورا برکت سے انہوں نے گفتگو کی ڈی چوک میں، اور واقعی وہی کروا رہے ہیں سارا۔ ان کو کون جانتا ہے؟ یہ جو سامنے بیٹھے ہیں ان کو دستانے چاہیے، ان کا ایک دستانہ ہے شبو پالشیا، ایک دستانہ ہے کالا یرکان، ایک دستانہ ہے یہ جو ہے نا پنجاب کی وزیر اعلیٰ۔ اس کو بہرحال انہوں نے جو ہے نا وہ کھل کے موقع دیا ہوا ہے کہ کھل کے کھیلو، بالکل جو ہے نا وہ فخر زمان کی طرح۔ آپ کو پتہ ہے پھر لاڈلی ہے کہ جی اس کو کہا گیا ہے، بلکہ یہاں تک یعنی بعض لوگ کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف کو کہا جا رہا ہے کہ مریم بنو، مریم بنو۔ بہرحال اس پہ میں اور بات نہیں کرتا۔ سید طلعت حسین نے کہا ہے، ٹویٹ کیا ہے کہ جی عمران خان کا مقابلہ کرنا تھا نا، وہ تو آپ نے سارا کچھ کر دیا۔ 8 فروری کو تو آپ نے یعنی الیکشن کا بیڑا غرق کر دیا، آپ نے فارم 45 کی جگہ فارم 47 دے دیے۔ اور اب ایک اور انکشاف ہوا ہے، اور انکشاف کیا ہے جاوید لطیف صاحب نے انکشاف کیا ہے کہ ہم نے تو جی 4 ارب میں یہ الیکشن خریدا ہے، 4 ارب میں۔ بتائیں آپ اس ملک کا کوئی مستقبل ہے؟ اس ملک کے لوگوں کا کوئی مستقبل ہے؟ اور سب سے بڑی جو ہے نا وہ بات یہ ہے کہ لوگوں کو احساس نہیں ہے، لوگوں کو پرواہ نہیں ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ یار لوگوں کے آنے والے بچوں کے ساتھ کیا ہوگا، نوجوانوں کے ساتھ کیا ہوگا؟ یہ انہی کے جرنیلوں کے بیٹے جرنیل، وزیر اعظموں کے بیٹے وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ کے بیٹے وزیر اعلیٰ، یہی سارا کچھ ہوگا جو ہو رہا ہے۔ تو بہرحال سید طلعت حسین نے کہا ہے کہ بجائے عمران خان کا مقابلہ کرنے کے، عمران خان کی مقبولیت کو جو ہے نا وہ کوپ کرنے کے، وہ آرمی چیف جو ہے نا وہ جوکرز لے آئے ہیں۔ یہ سید طلعت حسین کہہ رہے ہیں، انہوں نے بالکل ڈائریکٹ نام لیا ہے کہ جو آرمی چیف کی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ جوکرز لے آئی ہے، وہ کلونز لے آئی ہے، یہ لفظ استعمال کیے ہیں اس نے، اور واقعی یہ مسخرے ہیں۔ یعنی مسخرے، آپ اخبارات دیکھیں، وہاں پہ آپ کروڑوں کے اشتہارات دیکھیں، آپ ٹی وی دیکھیں۔ اب ہارس اینڈ کیٹل شو 30 سال بعد شروع ہو گئے، تو کیا کرے ہارس اینڈ کیٹل شو کو اگر شروع ہو گیا ہے تو؟ یہ کون سی جو ہے نا وہ ملک کی ترقی ہے کہ 8 سال بعد ہارس اینڈ کلون جوکر؟ یعنی جو کینسر ہے، جب ہم کہتے ہیں کہ جی ہمیں کینسر ہے، قوم کہتی ہے تو وہ ہمیں ڈسپرین کھلا دیتے ہیں۔
ابھی مثلاً رمضان آ رہا ہے، رمضان میں یہ آپ کو لائنوں میں کھڑا کر کے مفت آٹے دے دیں گے، آپ کو 2 کلو بیسن دے دیں گے، یوٹیلیٹی سٹور پہ آپ کو کہیں گے ادھر جائیں، لائنوں میں لگیں اور خواروں اور لیں جو ہے نا وہ چینی لیں، گھی لیں، اور وہ بھی 3rd کلاس، کیونکہ اچھی چینی یوٹیلیٹی سٹور والے ان کا پہلے الحمدللہ مسلمان ہیں، وہ بھی روزے کے ساتھ ہوتے ہیں، 5 نمازیں پڑھتے ہیں، وہ پہلے معاہدہ کر لیتے ہیں کہ گھی کس دکاندار پہ بیچنا ہے اور چینی کس دکاندار کو بیچنی ہے، وہ سارا کچھ پہلے جو اچھی اچھی چیزیں ہوتی ہیں وہ بیچ دیتے ہیں زیادہ تر ہمارے بھائی ہیں۔ تو بہرحال جی یہ طلعت حسین نے کہا ہے کہ جی قوم پہ جوکرز اور جو ہے نا وہ کلاؤن جو ہے وہ مسلط کر دیے گئے ہیں اور کیے ہیں جناب سید عاصم منیر جنرل ہلال امتیاز ملٹری نے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں شاہد عزیز، اب یہاں سے آپ نے تھوڑا سا سوچنا ہے، تھوڑا سا ڈاٹ کنیکٹنگ کرنی ہے۔ شاہد عزیز کہتے ہیں کہ جب میں آپ کا ان کا تعارف پہلے بھی کرا چکا ہوں، ابھی پھر کرا چکا ہوں۔ میں جب امریکہ میں تربیت لے رہا تھا تو ایک بندہ میرے پاس آیا، اس نے کہا جی السلام علیکم، یعنی ہیلو ہائے میرا مطلب ہے، تو انہوں نے جو ہے نا کہ جی آپ اس طرح کریں نا کہ فوج کے بارے میں، فوج کیا کر رہی ہے، کس طرح کر رہی ہے، لڑن بڑرن، یہ اگر آپ ہمیں بتایا کریں تو جو ہے نا وہ ٹھیک ہے۔ تو کہتے ہیں 1 دفعہ آیا، 2 دفعہ آیا، پھر میرے ساتھ فری ہو گیا، پھر اینڈ پہ میں نے، کیونکہ یہ بڑا عجیب سا جنرل تھا یہ والا، یہ کہتا ہے کہ جب ضیاء نے نماز لازمی قرار دی نا کہ نماز لازمی پڑھنی ہے، تو میں نے جمعہ پڑھنا ہی چھوڑ دیا، کیونکہ سارے لوگ منافقت میں آ گئے، امام خود منافق تھا، ضیاء کو دکھانے کے لیے میں نے جمعہ ہی چھوڑ دیا۔ یہ اس قسم کا افسر تھا، بالکل پھرا ہوا۔ تو اس نے کہا کہ میں نے اسے کہا تم چاہتے کیا ہو؟ تو اس امریکی نے کہا کہ جی تم ہمارے لیے جاسوسی کرو، یہ ادھر کورس کر رہا تھا۔ تو کہتا ہے میں نے شٹ اپ کال دے دی، مجھے امریکی نے کہا کہ بچے یہاں پہ پڑھیں گے، جہاں پہ چاہو گے امریکہ میں، ان کا خرچہ کہاں سے آتا ہے، ان کی فیسیں، ان کا ہاسٹل، ان کا کھانا پینا، ان کے کپڑے، اس کی فکر نہیں کرنی، تم ادھر کام کرو، ادھر تمہاری فیملی ہمارے ذمہ ہے۔ بات ختم ہو گئی۔ اس جنرل نے شٹ اپ کال دے دی کہ دفعہ جو سو اینڈ سو۔ آگے جو سوال کرتا ہے یہ جنرل، کہتا ہے کہ یہ کتنوں کو آفر ہوتی ہوگی؟ سوال ہے، کہتا ہے میں کوئی انوکھا تو نہیں تھا، کیونکہ سارے کورسز وہاں پہ ہوتے ہیں۔ حمید گل کی بات یاد کریں کہ آرمی چیف بننے کے لیے امریکہ کی منظوری ضروری ہے، آرمی چیف وہ بنتا ہے جس کو امریکہ کلیئر کرتا ہے۔ حمید گل کی بات کے ساتھ ڈاٹ کنیکٹ کریں۔ حمید گل کہتے ہیں میرا نمبر تھا آرمی چیف بننے کا، لیکن میری واشنگٹن سے منظوری نہیں آئی۔ اب شاہد عزیز کی بات کو دیکھیں کہ مجھے کھلی آفر کی گئی۔ پھر شاہد عزیز آگے چل کے کہتے ہیں کہ جو ہے نا وہ، اور کتنے لوگوں کو آفر ہوتی ہوگی؟ پوائنٹ ہے نا، کتنے لوگ انکار کرتے ہوں گے؟ پوائنٹ ہے، فیملی امریکہ میں، بچے امریکہ میں، سکول مرضی کا، فیسیں ہماری، کپڑے ہمارے، ہاسٹل ہمارا، پوری فیملی ہماری، صرف تو وہی چھوٹے جا کام میں پاکستانی فوج نے بارے جڑا ہے نا جی ساکو ڈسا کر ہلکا پھلکا کہ جی جڑا معاملات ہونے میرا مطلب ہے جڑے معاملات ہونے۔ شاہد عزیز کہتے ہیں کہ میں نے اس کو ریجیکٹ کر دیا، میں نے اسے شٹ اپ کال دی اور وہ بندہ مجھے پھر ملنے نہیں آیا۔ لیکن شاہد عزیز سوچنے کے لیے بہت کچھ چھوڑ گئے کہ یہ کتنوں کو ہوتی ہوگی، کتنے انکار کرتے ہوں گے۔ اور آج کل ہر جو ہے تقریباً افسر کے بچے جو ہے وہ باہر پڑھ رہے ہیں، بڑی مہنگی فیسیں ہیں، بڑا مہنگا لائف سٹائل ہے۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارا رب کریم اور میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کے ساتھ، مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔